दस्तखत और जाली चेकों वाला मामला है। अच्छा, JIT रिपोर्ट के बावजूद ये लोग अपने जो है ओहदों पे विराजमान हैं। हम इन पे चेक एंड बैलेंस जरूर रखते हैं, लेकिन वो बीच में स्पेस मिल जाती है, लेकिन जैसी कोई बात पॉइंट आउट होती है हम उसके बाद फौरन एक्शन लेते हैं। कितने पैसों का मामला है? 5,96,00,000 जो इनकी रिपोर्ट्स के मुताबिक है। अभी तक मामला मेरे नोटिस में नहीं आया। जाली चेक्स पकड़े गए तो वो 55 फाइलें बच गई, वरना ये सारा मामला था 81 करोड़ रुपए का। मैं अभी तक जहाँ तक महसूस किया कि आपके अपने में ये हाथ बंधे हुए हैं। सर इट्स अ जेन्युइन रिपोर्ट, आई एग्री। इसने अब एक यहाँ पे एक रिक्रूटमेंट की 94 लोगों की, उसमें 4 नाबीना थे चौकीदार, नबीना चौकीदार थे, औरतें चौकीदार थी। अब औरतों की चौकीदारी करें कि वो चौकीदारी करें? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। लाहौर पूछता है प्रोग्राम के साथ आपका मेज़बान अली हमजा आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, आज हम इस वक्त ओकारा शहर में मौजूद हैं और हमारे साथ DC ओकारा डॉक्टर ज़ीशान हनीफ साहब जो है मौजूद हैं। इनसे ओकारा के हवाले से बातचीत करते हैं। इन्हें इस ऑफिस में 1 साल 2 माह हो चुके हैं। ओकारा के हालात और वाक़यात के बारे में इनसे जानते हैं। उसके अलावा हमें अभी प्रोग्राम में ज्वाइन किया है शहबाज शाहीन साहब ने, जो कि ओकारा प्रेस क्लब के जो हैं सदर भी हैं। इनको यहाँ पे बुलाने का एक तो मकसद ये था कि क्योंकि हमें कुछ चीज़ें मसूल हुई, हमने सोचा कि DC साहब की गोशगुजार कर रहे हैं तो यहाँ पे जो मुकामी जो इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट है उसके भी मौजूदगी ज़रूरी है, ताकि अगर हमें कुछ जो है गलत बताया गया हो तो ये हमारी भी इस्लाह कर सकें, और अगर जो बाकी मामला है हमारे साथ मिलके DC साहब के भी गोशगुजार कर सकें अगर कोई इस तरह के मामला है। DC साहब, आप माशाल्लाह बता रहे थे कि माशाल्लाह हज़ारों प्रोजेक्ट। मुझे किसी ने बताया, मैं जब यहाँ पे आ रहा था तो मुझे किसी ने बताया कि यहाँ पे कोई बोगस दस्तखत और जाली चेकों वाला मामला है। अच्छा, बताया जा रहा है कि JIT ने सिफारिशात की हैं कि इन दोनों के खिलाफ, बल्कि कुछ और अफसरान भी इनके खिलाफ जो है जुडिशियल एक्शन होना चाहिए, और कुछ लोगों को क्लीन चिट भी दी। अब ये JIT रिपोर्ट के बावजूद ये लोग अपने जो है ओहदों पे विराजमान हैं, और बताया जा रहा है कि करोड़ों रुपया इन बोगस जो दस्तखत वाले जाली चेक थे उनकी मद में निकलाएगा। अच्छा सर, इंटरेस्टिंगली ये अभी तक मामला मेरे नोटिस में नहीं आया, ना ऑफिशियली मुझे कन्वे हुआ। 3 दिन पहले सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट अभी होकर गए हैं ओकाड़ा से, उन्होंने भी इस टॉपिक पे बात नहीं की। अगर कोई ऐसी JITs, क्योंकि ये जो CEOs हैं ये 3 माह पहले आया है, इससे पहले ये 2 साल पहले पोस्टेड रहा है, 2 या 3 साल पहले। तो नॉर्मली इनकी पुरानी, जी हाँ, इनकी पुरानी कोई इंक्वायरी रिपोर्ट चल रही होती है, कुछ मामला केसेस कोर्ट में चल रहे होते हैं। दीज आर रूटीन मैटर्स ऑफ देम। अगर कोई ऐसा मामला हमारे सामने आता है, अगर आपको हमें डॉक्यूमेंट देते हैं तो जस्ट काउंटर वेरीफाई करने के बाद वो मुझे अगर आप दे देंगे तो मैं अभी इस प्रोग्राम के एंड होते ही हम वो सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट से डिस्कस करके, क्योंकि JITs बनती हैं सेक्रेटरीट लेवल पे, हम नहीं बनाते, उनके अपने ऑफिसर्स हैं। कुछ इनके पास पुराने पिछले CEOs के भी कुछ केसेस चल रहे थे, उनके JITs बनी हुई हैं। DG नसीर साहब एक हैं, उनकी सरबराही में, कुछ सेक्रेटरी साहब की सरबराही में, तो रूटीन की चीजें चल रही होती हैं इनकी। जब हमारे पास किसी की कंप्लेंट आती है, जब गवर्नमेंट को डिसाइड करती है तो हम उस पर प्रॉम्प्ट एक्शन लेते हैं। सर, ये बड़ा वैसे कोई हसास मामला नहीं है, क्योंकि जाली दस्तखत करके और करोड़ों रुपया निकलवाया जा रहा है। सर बिल्कुल, अपने अफसरान, मैं यही कह रहा हूँ कि अगर ऐसा कोई मामला अभी तक मेरे नोटिस में ना गवर्नमेंट ने दिया है ना सेक्रेटेरिएट से आया, बिकॉज वी आर इन कनेक्शन विद डेली बेसिस। हमारे क्या इन लोगों के बड़े कोई रवाबित हैं कि इतना संगीन मामला आप तक नहीं पहुंचाएगा? सर, वो इन्होंने जिसने JIT बनानी होती है ना, जो JIT करता है वो सेक्रेटेरिएट लेवल पर उन्होंने मुझे कन्वे करना होता है। अभी तक मैं आज उनसे आपके प्रोग्राम के बाद ही पूछता हूँ सर से, क्योंकि 2 दिन पहले सेक्रेटरी साहब आए थे, हमारे नोटिस में ऐसी कोई बात हुई नहीं है ना उन्होंने की है। इसी विजिट पे आए थे जो हमारा ये प्रोजेक्ट चल रहा है कम्प्रिहेंसिव सिटी वाले। ठीक है। अच्छा, शहबाज शाहीन साहब, आप यहाँ पे मुकामी जो है नुमाइंदे हैं, आप तक ये JIT की रिपोर्ट पहुंची या नहीं पहुंची? मेरे पास JIT की रिपोर्ट भी है, FIR की कॉपी भी आई है, लेकिन ये चूंकि मामला था 1 साल पुराना, तो उसकी यानी कि पहले इन्वेस्टिगेशन हुई, इन्वेस्टिगेशन के बाद गुनहगार हुए, फिर हाई कोर्ट गए, फिर वहाँ पे JIT बनी। तो JIT में हमारे एक साहिवाल की जो लीगल थी हेड एंटी करप्शन की, एक डिप्टी एंटी करप्शन का डिप्टी डायरेक्टर थे, CEO एंटी करप्शन थे, उन्होंने पिछले हफ्ते इनके खिलाफ जो है वो साबित, तो पहली फ्रांसिक जो थी रिपोर्ट वो तो आ चुकी थी, और उसके बाद JIT ने जो कहा इनके खिलाफ जुडिशियल एक्शन होना चाहिए। कानून के मुताबिक इनकी सीट्स पे बैठना एक सवालिया निशान ज़रूर है, और जिस तरह डी साहब ने बताया कि ये राना नवीद पहले रह चुके हैं, तो ये सही बात है, लेकिन जो सेकेंडली फाइनेंस ऑफिसर है वो थ्रू प्रॉपर ही बैठा हुआ है वहाँ पे, उसकी दौर पे हुआ है, उसी ने किया, वो पिछले 2 साल से फाइनेंस ऑफिसर मौजूद है। और ये कितने पैसों का मामला है? ये तकरीबन 5,96,00,000 जो इनकी रिपोर्ट्स के मुताबिक है। हमने तो वही बात करनी होती है जो जाली चेक किए गए, और 55 फाइलें ऐसी थी कि ये जाली चेक्स पकड़े गए तो वो 55 फाइलें बच गई, वरना ये सारा मामला था 81 करोड़ रुपए का। अच्छा, इसमें सर ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात बताई है, क्योंकि JIT अब ये बता रहे हैं कि डायरेक्टर एंटी करप्शन ने इसको इंक्वायर किया है। जो हमारे DO फाइनेंस हैं जी, वो हाई कोर्ट के स्टे पे बैठे हुए हैं,
ان کو نہ انہوں نے پوسٹ کیا, ان کو پتا ہے کہ لاسٹ ٹائم بھی سیکٹری لوکل گورنمنٹ کے ساتھ بھی جب ایشوز ہوئے تو ہی واز کالڈ ان دا لاہور ہائی کورٹ, تو وہ ہائی کورٹ کی ڈائریکشنز پہ یہاں بیٹھے ہیں, ان کا کیس چل رہا ہے. جیسے ہی ہمیں رپورٹ موصول ہوتی ہے آفیشیلی, ابھی ان آفیشیل سر کے پاس آ گئی ہوگی ڈیفینیٹلی بات ہے, از ان کنیکشنز کے لوگوں کو دیکھتے ہیں کہ کیا چل رہا ہے, انویسٹیگیٹو جرنلسٹ ہیں ہمارے اکاڑا کے. جیسے ہی ہمارے پاس رپورٹ آئے گی ود ان اے منٹ وہ ہم اس کو رپورٹ کو ایکشن لے کے سیکٹری کو ساتھ کروا کے اس پہ ہم کارروائی کریں گے. ابھی میرے پاس رپورٹ نہیں پہنچی, میں نے نہیں دیکھی. اگر وہ 80 کروڑ روپے کا چونا لگا ہو جاتا, اللہ معاف کرے سر, وہ سال پہلے وہی بتا رہے ہیں, تو وہ بتا رہے ہیں کہ کر چکا ہوا سر, یہ بتا رہے ہیں کہ یہ سال پہلے کے معاملات جب چلے ہیں اس کے بعد جی آئی ٹی بنی ہے, اس پہ انکوائری ہوئی ہے. میں ابھی اس پہ کمنٹ نہیں کر سکتا بغیر پڑھے ہوئے انکوائری کو, لیکن جیسے ہی آپ مجھے دیں گے, آپ کو وہ دے کے جائیں گے, آپ مجھے دیں گے اور آپ کی میٹنگ کے فوراً بعد, آپ اس کے فوراً بعد, ہم فوراً سے پہلے جیسے ہی آپ کا یہ پروگرام ختم ہوگا ہم سیکٹری لوکل گورنمنٹ کو یہ شیئر کریں گے کہ سر یہ آ گئے ہیں, آپ اس پر ڈائریکشنز دیں. وٹس ایور ہی ڈیسائیڈز, بیکاز ان کو لگانا بھی سیکٹری نے لگانا ہوتا ہے اور ہی ول ڈیسائیڈ اٹ. اگر ایسی کوئی چیز ہوگی تو گورنمنٹ آف پنجاب کی بڑی کلیئر پالیسی ہے کہ کسی کو وہ اسپیئر نہیں کر رہا ہے. اچھا سر, دوسرا میں یہ دیکھ رہا تھا کہ یہ پورے صوبے میں اوکاڑا یہ واحد ایک ایسا ضلع تھا جس میں کوٹیشن ورک کے ذریعے بہت سے کام کروائے گئے, اور مجھے ابھی پتہ لگا کہ کوٹیشن جو ورک ہے اس کی مد میں 90 کروڑ روپے کے تقریباً کام کروائے گئے. سر اس طرح کے ڈاکومنٹ جو ہے نا, یہ میرا نہیں خیال کہ یہ ہوتا سر ایسے ہے کہ جب ہم ان کو دیتے ہیں نا جو ایکسیز وغیرہ ہوتے ہیں, 90 کروڑ کا میرے پاس تو صرف فگر نہیں ہے, بالکل میں آپ کو بتا دوں. یہ 2 سالوں میں, کیونکہ اصل میں ایشو یہ تھا جو پچھلے سی او صاحب تھے ان پہ بہت ساری انکوائریز چل رہی تھی, یہ ان کو پتہ بھی ہے اس بات کا, ان کے بہت زیادہ مسئلے بھی تھے, ان کو 2 دفعہ ٹرانسفر کرنے کی کوشش بھی کی گئی یہاں سے, بٹ ہی ٹک اسٹے فرام دا کورٹ. اس میں سیکٹری لوکل گورنمنٹ کو بھی ایک دفعہ شوکاز بھی ایشو ہوا, تو وہ اسٹے پہ بیٹھے رہے. ان کی آلریڈی انکوائریز ڈی جی کے پاس چل رہی ہیں, اور اس میں ہم نے بھی ان سے ریکویسٹ کی تھی کہ ان کو واپس لے لیا جائے. جو کوٹیشن ورک ہوتا ہے اس کی مد میں کتنے پیسے جو ہیں آپ سر کوٹیشن ورک میں تو ابھی میں آپ کو لیٹر شیئر کر دیتا ہوں, میں نے تو پابندی لگائی ہوئی ہے آفیشیلی. میں نے 2 ہفتے پہلے پابندی لگا دی تھی کہ جی ہم کوٹیشن ورک پہ کام نہیں کروا رہے. جب گورنمنٹ بین کرتی ہے نا سر, پہلے ڈیولپمنٹ بین ہوئی الیکشنز کے اندر خاص طور پہ, اس سے پہلے بین ہوئی. جس طرح ابھی ہم نے 1 کروڑ روپے کا کام کروایا فار ایگزامپل, ایک ہم نے ایمرجنسی کام کروایا, اس میں ہم نے سیکٹری صاحب کو لوپ میں لیا, ایک لائن پھٹ گئی تھی ہماری مین شہر کی, اس لائن پہ ہم نے سیکٹری کو بلایا, سیکٹری صاحب کو ریکویسٹ کی جو پچھلے سیکٹری تھے, انہوں نے بندے بھجوائے, انہوں نے 1 کروڑ 80 لاکھ کا ایمرجنسی کا کام بن رہا تھا, سیکٹری صاحب نے بندے بھجوائے, ہم نے دوبارہ اس کو ریکنسائل کیا, 1 کروڑ میں کام کروایا سیکٹری صاحب کے بندوں کے ساتھ آ کے. بیکاز پورا ضلع چلا رہا ہوتا ہے ضلع کونسل, کہیں نہ کہیں کوئی پائپ پھٹ جاتا ہے, کہیں کوئی اور مسئلہ ہوتا ہے, لیکن اس میں اگر کوئی بوگس کسی نے کام ہوا ہوا ہے یا کوٹیشن پہ زیادہ کام ہوا ہوا ہے, اس پہ ہمیں کیس دیں, ہم اس کو فل فور کاروائی کریں. اچھا ویسے یہ جو کوٹیشن ورک ہوتا ہے یہ کتنے سر, یہ سر الاؤڈ نہیں ہوتا ہے, اس میں صرف یہ ہوتا ہے کہ بہت ایمرجنسی ہو, اس میں انہوں نے ہم سے پوچھنا ہوتا ہے, ہم الاؤ کرتے ہیں تو کرتے ہیں. سر یہ اگر 90 کروڑ پہ اگر ایسا جو پچھلے بھی آپ بتا رہے ہیں کہ وہ جو سابق سی او تھے سر, ان پہ انکوائری جو پچھلے سی اوز نا سر, دیکھیں یہ ہمیں آئے ہوئے سال, جب یہ انکوائریز بنتی ہیں اور کنکلوڈ ہوتی ہیں نا, ان کو سال لگ جاتا ہے. جو ابھی میرے ٹینور میں کوئی بندہ کرے گا کروڑ روپے کا کام نہیں سر, میں اب اس کو بتا رہا ہوں کہ آپ مجھے دیں گے, اگر کوئی ایسی چیزیں ہیں تو وی ول ویریفائی اٹ. اگین میں یہ بات کہہ رہا ہوں سر, یہ چیز آپ بھی کوئی آپ مجھے شہباز صاحب بالکل دیں. کوٹیشن ورک پہ کام ہوا ہے جو پچھلے سی او ہیں یا اس کے 3 مہینے پہلے, جس طرح ڈی صاحب فرما رہے ہیں کہ انہوں نے 2 ہفتے پہلے بین کیا ہے کہ آپ کوٹیشن ورک پہ نہیں, اس سے پہلے بھی بین ہوا تھا. جب میں آیا ہوں نیا مجھے تھا کہ پچھلے سی اوز کے کچھ ایشوز تھے, آپ کو پتا ہے اس بات کا, اور آپ اور میں آن ون پیج تھے. ہم نے اس میں سر سیکٹری صاحب کو بھی بتایا کہ سر ہمیں ان کو آپ ٹرانسفر کروا دیں, چیزوں کو لے کے جائیں. سیکٹری صاحب نے ان کو کچھ مسئلہ بھی کیا, پھر ہائی کورٹ سے اسٹے آ گیا, تو ہم نے بھی ایک لانگ بٹل چلی ہے. اب ہمارے ڈی او فنانس بھی اسٹے پہ چل رہے ہیں, پچھلے سی او صاحب پورا سال اسٹے پہ رہے ہیں ہائی کورٹ سے. لیکن ایک بندہ کوئی اتنی کوئی حساس چیزوں میں ملوث ہو, وہ اسٹے لے کے پھر بیٹھ رہا ہے. سر لاہور ہائی کورٹ کے اندر یہ آپ کو ہی پتا, ہم اور کچھ جو اسٹے پہ چل جاتا ہے تو اس میں ہم کچھ نہیں کر سکتے. اسٹے اب جو کروڑوں روپے کی کرپشن کا سر وہ سر سارے جو ان کے کیسز ہیں, میں نے آپ کو بتایا کہ اسی وقت سیکٹری صاحب کے نالج میں بھی ہوئے ہیں جو کچھ تھے. مجھے اتنی اماؤنٹ کا نہیں کہہ سکتا میں, کیونکہ ان کے اپنے فنڈز ہوتے ہیں, یہ ایڈمنسٹریٹر سے اس کا کوئی لینا دینا نہیں ہوتا. ان کے اپنے بجٹس ہوتے ہیں جو ان کے پاس جاتے ہیں, دے سائن دیم سیلز اور آگے کرواتے ہیں. اگر کوئی چیز آپ ہوگی ابھی آپ مجھے دے دیں گے, اور ہم آج کے دن ہی آپ کے توسط سے سیکٹر صاحب کو بھجوائیں گے. اس پہ آلریڈی بھی پچھلے سی اوز پہ انکوائریز چل رہی ہیں, آپ کو پتہ ہے اس بات کا, آپ کو نالج میں ہے. آپ کا کیا اس پہ آپ کے کیا دیکھیں کوٹیشن ورک ہوتا ہے, سی او ڈسٹرکٹ کونسل کا جو سوابدید اختیار ہوتا ہے وہ 2 لاکھ روپے ہوتے ہیں, تو وہ کوٹیشن
کوٹیشن ورک کی مد میں وہ 2 لاکھ روپے اپنی ثوابدیدی اختیار پہ استعمال کر سکتا ہے. اب وہ ہوتا ہے بہت زیادہ ایمرجنسی میں, جس طرح لوکل گورنمنٹ کے نمائندے نہیں ہیں تو اس کے ایڈمنسٹریٹر ڈپٹی کمشنر صاحب بھی ہوتے ہیں, تو ان کے اگر یہ مثلا چیزیں جو ہیں اگر سی او نے سابق سی او کے خلاف بالکل صحیح فرما رہے ہیں کہ انکوائریز چل رہی ہیں اور اسی چیزوں کی چل رہی ہے. اگر کوٹیشن ورک پہ کام نہ ہوتا تو انکوائری کس بات کی تھی؟ اگر کوئی بوگس چیک ہوئے ہیں تو انکوائری کس چیز کی رہی بات؟ سر اس میں یہ اماؤنٹ کا میں کچھ نہیں کہہ سکتا, لیکن دیر آر سم ایشوز, میں آپ کو اگین کہہ رہا ہوں پچھلے سی اوز کے بھی ایشوز رہے ہیں, اس ایشوز کو سیکٹری صاحب کے نالج میں بھی تھا, سیکٹری صاحب نے انہیں مطلب وہ سنب کرنے کی کوشش بھی کی, اس کے بعد انہوں ہائی کورٹ میں چلے گیا, ٹرانسفر کرنے کی کوشش کی تو ہائی کورٹ میں اسٹے چلتا رہا. ابھی بھی جو ڈی او فائنانس میں نے آپ کو بتایا کہ ہی از آن دا اسٹے, اب اسٹے پہ میں بھی اس کو چھیڑوں گا تو کل مجھے کنٹمپٹ بھگتنی پڑے گی. لیکن یہ جو چیزیں ہوتی ہیں وہ سیکٹریز خود آبزرو کر رہے ہوتے ہیں, ہم ان کو بتا بھی رہے ہوتے ہیں ساتھ ساتھ. ان کی آلریڈی ان چیزوں پہ جو انکوائریز ہیں وہ چل رہی ہیں, وہ پرانی چل رہی ہیں. اور جو آپ نے جے آئی ٹی کا ذکر کیا وہ میں آپ کو اگین بتا رہا ہوں کہ وہ پرانی ایک چیز تھی جس پہ جے آئی ٹی بنی ہوگی. اب جس طرح ابھی کو کام کرے گا تو اس کو بھی سال بعد یہ انرتھ ہوں گی چیزیں, یہ اس طریقے کا معاملہ انرتھ ہو جائے تو پھر تو سر بالکل آپ نے جو ابھی جے ٹی کا بتایا ہے یہ رپورٹ میرے تک پہنچی نہیں ہے, میں نے آپ کو آپ مجھے ابھی رپورٹ دے دیں, بلکہ آپ کے پروگرام سے پہلے ہی ہم اس میں سے جے ٹی کی رپورٹ جو ہے سر کو نکال کے آپ مجھے جے ٹی کی رپورٹ دے دیں, میں اس کو پھر آگے ان کو فارورڈ کر رہا ہوں. جے ٹی کی رپورٹ آ گئی ہے, جس طرح ڈی صاحب کہہ رہے ہیں کہ نہیں ان کے نہیں میں تو اب آ گئی ہے, تو یہ ہائی کورٹ میں بھی دی جا سکتی ہے. بالکل دیں گے. ایک انویسٹیگیشن ہو گئی, پھر سیکنڈ انویسٹیگیشن ہو گئی, اب جے آئی ٹی کے بعد تو کوئی انویسٹیگیشن نہیں ہے, اب تو جوڈیشل ایکشن کے لیے پروو ہو چکا ہے کہ جوڈیشل ایکشن ہوگا. اب یہ جے ٹی رپورٹ ہے اور اس میں یہ اگر آپ اس کا لاسٹ پیرا پڑھیں تو اس پہ یہ اینٹی کرپشن کی رپورٹ ہے, ٹھیک ہو گیا افضال, بالکل ٹھیک ہے. یہ رپورٹ ابھی آپ کے پروگرام کے فوراً بعد ہم سیکٹری کو بھجواتے ہیں اور میں انہیں یہ اگر آپ پڑھ بھی دیں یہ لاسٹ جو 2 لائنیں رانا, اچھا میں پڑھ دیتا ہوں, یہ میں پڑھ دیتا ہوں, ایک سیکنڈ ذرا فرانسی کیسا نہیں میں کچھ اور دیکھنا چاہ رہا ہوں سر, کہ یہ جو ان پہ مقدمہ ہوا ہے لکھا ہوا اوپر, جی میں وہ دیکھ لوں گا. یہ ان پہ مقدمہ ہوا ہے 24/8/23 میں, پرانا مقدمہ ہے اس کے اوپر ہے, اور اس کے اندر یہ نام ان کا ہے اپنا سی او ضلع کونسل کی ایک رپورٹ ہے اس کے اندر, اور اس کے بعد اسلم صاحب کا ہے کوئی, اور افضال صاحب کوئی ہیں سیوریج والے, اور سجاد کو ٹھیکیدار ہے. ان کے اوپر انہوں نے پرپوزل یہ کس کو بھیجی ہے سر انہوں نے, یہ میں ذرا دیکھ لوں جو انہوں نے, پلیز ایک سیکنڈ, انہوں نے کس کو مار کیا؟ نہیں یہ مجھے نہیں مار کی نا, یہ ڈی جی نے نہیں یہ کس کو بھیجی ہے انہوں نے, مجھے تو نہیں بھیجی, بتانا چاہ رہا ہوں کہ جو اپنے ڈی جی کو بھیجی ہے سر. یہ ان کے ڈی جی کو گئی ہے, میں آپ کو اس کا جواب دے دوں, مجھے جواب مل گیا. یہ ڈی جی کے پاس گئی ہے, ڈی جی صاحب وہاں سے یہ رپورٹ بھیجیں گے سیکٹری کو, اور سیکٹری پھر ہمیں مارک کرے گا. اچھا ہاں یہ میں ڈائریکٹ نہیں کر سکتا, میں دس از دا یہ ایک رپورٹ بنی ڈی جی صاحب نے, ابھی انہوں نے بھی ڈی جی کو بھیجی ہے, ڈی سی کے نام یہ لیٹر نہیں آیا, نہ یہ کوئی چیز آئی ہے. یہ ڈی جی کے پاس جائے گی, ڈی جی صاحب اس کو اپروو کریں گے یا نہیں کریں گے, دیٹس ہز ڈسکریشن. اپروو کرنے کے بعد اس سیکٹری کو سفارش کریں گے کہ اس کے خلاف ایکشن لیں یا کارروائی کریں یا سسپینڈ کریں, واٹس ایور. لیکن جے ٹی رپورٹ سر انہوں نے باقاعدہ طور پہ انویسٹیگیشن تو کی نہیں سر, وہ ٹھیک ہے جو بھی ہوا, یہ اینٹی کرپشن کا ڈاکومنٹ ہے, یہ ہمارا آفس کا ڈاکومنٹ ہی نہیں. اینٹی کرپشن کا ایک پروسیس ہے کہ ڈائریکٹر کر کے بھیجتا ہے ڈی جی کو, ٹھیک ہے, تو ڈی جی صاحب ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ اس کا کیا کرنا ہے. یہ ادھر سے ہو کے پھر وہ سیکٹری کو جائے گی یا وہ ڈائریکٹ بھی کر سکتے ہیں. ان کے ڈی جی صاحب کہیں کہ نہیں بھائی یہ ردی کا پیپر, نہیں وہ تو یہ تو نہیں ایسے نہیں ہوتا کہ آپ نے دیکھے میری بات سنیں, جب کوئی کمیشن بنتا ہے یا جی آئی ٹی کی رپورٹ بنتا ہے اس کے بعد تو ایکشن ہی ہوتا ہے, تو یہ ایکشن کے لیے جوڈیشل ایکشن کے لیے بھیج دیا گیا, کیونکہ یہ جس سے انکوائری آتی ہے, فار ایگزامپل ڈپٹی کمشنر صاحب کو انکوائری لگاتے ہیں اس اسسٹنٹ کمشنر اکاڑا کو, تو انہوں نے رپورٹ کرنی ہے گنہگار ہے یہ نہیں, تو ایکشن جو وہ ہو جاتا ہے, تو جے آئی ٹی کی رپورٹ تو فائنل ہو گئی ہے. اچھا سر اگلے سوال پہ چلتے ہیں. سر یہ سابق سی او یہ 2021 کی ہے سر, لائبلٹی ساتھ 2021-22 2021 کی رپورٹ ہے جو 23 میں, کیونکہ ٹائم لگتا ہے, میں نے آپ کو بتایا 2 سال لگتے ہیں ابھی بھی. ہاں سر یہ آج ہی آپ نے مجھے بتا دیا, جس گڈ تھنگ, میں ڈی جی صاحب سے خود بھی بات کر لیتا ہوں کہ سر یہ میٹر میرے پاس انرتھ ہوا ہے, اس کو آپ کنکلوڈ کریں. ٹھیک ہے سر, بہت شکریہ. اچھا سر سابق سی ای او ہیں ضلع کونسل شہزاد قریشی, شاید آپ جانتے ہیں. میں بالکل جانتا ہوں سر. سنا کہ ان کے دور میں بڑے کوئی گڑبڑ ہوتی رہی ہے. سر ان کے دور میں نے آپ کو بتایا کہ ان پہ ماشاءاللہ اتنی انکوائری چل رہی ہیں, آپ یہ باتیں ہم رپورٹ کرتے رہے, آفیشیل چیزیں ہمارا کمیونیکیشن سیکٹری لوکل گورنمنٹ ہوتا ہے. ٹھیک ہے, میں نے آپ کو بتایا کہ سیکٹری لوکل گورنمنٹ صاحب ویری کائنڈ مین, لاسٹ ٹائم جب ہمارے پاس وہ تھے تو وہ یہ معاملے ان کو رپورٹ ہوتے رہے ہیں. انہوں نے ان کے اوپر ایک میٹر رپورٹ ہوا تھا کوٹیشنز والا, اس پہ آلریڈی انکوائری دے چکے ہیں, اور وہ اس وقت
ان کے سیکریٹریٹ میں پینڈنگ ہے. لیکن سر میں سنا کہ جس ٹائم ان کا الوداعی تقریب تھی آپ نے بڑے تحفے تحائف نہیں آپ کے تحفہ تحائف سر میرے پاس الوداعی تقریب کسی کی بھی ہوتی ہے تو ہم ان کو بڑی عزت سے روانہ کرتے ہیں, کوئی بندہ بھی ہو جائے, آپ کی بھی ہو میرے پاس بھی ہوں. جب وہی گاٹ ریٹائرڈ فرام دیئر, میں تو ایونٹ پہ شاید فیاض صاحب بھی انوائٹ ہوں گے, ہم بھی انوائٹڈ تھے کہ آپ نے آنا ہے, تو اس کی ایونٹ میں انہوں نے کھانا کیا ہوگا, اس کے ہمیں تو نہیں پتا انہوں نے کہاں سے کھانا پتہ لگا گھوڑے گھوڑے گفٹ ہوئے ہیں. جانے والے ڈپٹی کمشنر صاحب اگر اسی سیٹ پہ بیٹھ کے ریٹائرمنٹ ہوتے ہیں تو ان کے کولیگز ذرا کرتے ہیں سر, اس طرح ہو جاتا ہے. وہ ایک کوئی اتنا مذائقہ خیز بات نہیں ہے, لیکن ان کا کردار کافی مشکوک رہا ہے سر. مطلب میں نے ہمارا ایک, آپ بھی جرنلسٹ ہیں ماشاء اللہ, آپ کو بھی پتا ہے کہ جب تک کسی کو ہم پروف نہ کر دیں نا سر, ہمیں اس وقت تک کہنا. ہاں ایشو رہے ہیں, ایشوز رپورٹ بھی ہوئے ہیں, ایشوز ڈاکومنٹ بھی ہوئے ہیں, اور ایشوز ایڈریس بھی ہو رہے ہیں تھرو سیکرٹری. سر میں نے سنا کہ انہوں نے جاتے جاتے اپنے جو ان کا آخری ہفتہ تھا, ایک ہفتہ قبل, انہوں نے کوئی 18 کروڑ کے قریب جو ہیں وہ. اچھا یہ آپ نے انٹرسٹنگ بالکل آپ نے بات چھیڑ دی ہے, دس از اے گڈ تھنگ. یہ ایک ایشو ہوا تھا, ہم نے اسے کینسل کروا دیا تھا. اچھا 18 کروڑ کے بالکل یہ بات بتائیں گے آپ کو, اس وقت ہمیں خبر تھی کہ انہوں نے لگائے ہیں, لیکن ایٹ دا ٹائم ہمیں پتہ لگا اس چیز کا, ہم نے اس کو بالکل کینسل کروا دیا. تو یہ ویسے کیسے خبر نکل گئی سر؟ یہ پھر دیکھیں نا, میں نے آپ کو بتایا کہ ڈپارٹمنٹس میں نا پرابلمس چل رہی ہوتی ہیں, ٹھیک ہے, اور ہم ان چیزوں کو دیکھ رہے ہوتے ہیں کچھ. ہاں, اور اچھی بات ہے کہ آپ بتانے والے ہوتے ہیں. مجھے تو خوشی یہ ہوتی ہے کہ بات پوچھتے ہیں, آپ سے بھی ہم نے کہا کہ ہم سے لائیو پوچھیں چیزوں کے ساتھ. یہ باتیں یہ ساری باتیں جو ہیں وہ لائیو ہو رہی ہیں, انہیں کوئی سوالات. میں نے آپ کو بتایا کہ میرے ساتھ سب سے بڑی اچھی بات یہ ہے کہ ہمارے شہر کے صحافی ہیں نا, دے آر اچھی باتیں بتاتے بھی ہیں, بری باتیں بھی بتاتے ہیں آ کے ہمیں. دس از اے گڈ تھنگ. اور یہ آپ کو میں اگین بتا رہا ہوں کہ یہ میٹر, دس میٹر واز رپورٹڈ. ہم نے جب یہ بات ہوئی کہ کچھ, کیونکہ جب جا رہے تھے ہم نے ان کو بتایا تھا کہ بھی آپ یہ چیزیں اپنا, آپ کا یہ مسئلے مسائل چل رہے ہیں, آپ ذرا ریکارڈ چیک کر لیں. تو سیکرٹری صاحب نے ان کو ہٹانے کی کوشش بھی اس وقت کی تھی, لیکن ان کو پھر شو کاز ایشو ہوا کورٹ سے, ہائی کورٹ سے, وہ ریکارڈ پڑا ہوگا, اگر آپ کہیں گے تو میں دے دوں گا. تو انہوں نے وہاں پھر آ کے دوسرا اپالوجی بھی کی کہ سر میں اس کو نہیں کروا رہا, ابھی کورٹ میں اسٹے چل رہا ہے. اس طرح کا کوئی الزام لگتا ہے وہ اسٹے لے کے بیٹھ جاتا ہے, کہتا ہے سر اب اسٹے پہ تو ہمارے پاس بہت ساری دنیا بیٹھی ہے, میں کس کس کا نام لوں آپ کو, میں اس پہ کچھ نہیں کر سکتا. یہاں پہ اور بڑے بڑے مسئلے ہوئے, کورٹ سے اسٹے آ رہا تھا, میں وہ بھی معاملات ہی بتاؤں گا. شہباز صاحب خود بتا دیں گے آپ کو. شہباز صاحب آپ بھی کوئی شامل گفتگو ہوں, یہ 18 کروڑ والا کیا معاملہ ہے, کوئی کسی نے کوئی جھوٹی تو نہیں خبر پھیلا دی؟ اچھا دیکھیں, جو چیزیں تو ساری پروو ہو جاتی ہیں نا, انکوائری میں بھی ہو جاتی ہیں, باتیں کرنے سے تو تھوڑی ہوتی ہیں. اب چیزیں ہیں کہ وہ سی او جو سابق سی او تھے جو ریٹائرمنٹ کے بعد چلے گئے ہیں, اب انہوں نے اتنا کچھ کیا تو انکوائری چل رہی ہے نا. جس طرح ڈی صاحب کہہ رہے ہیں کہ 18 کروڑ کے بل اس نے بنائے اور نہیں اتنے ہوئے, سارے نہیں ہوئے تو کچھ ہو گئے. تو کہنے کا مقصد انکوائری اس وقت ہی چلتی ہے جب اس پہ کچھ غلط کام کیا ہوتا ہے. جب ہمیں ملا نا کہ جو بھی ایک جا رہے ہیں, تو میں نے اسی وقت ایک آرڈر پاس کیا تھا کہ جو ان کے بلز ہیں وہ کینسل کر دیے جائیں, دوبارہ پٹ اپ کیے جائیں. وہ سارے ہو گئے تھے کینسل. 18 تو خیر زیادہ بتا رہے ہیں آپ لوگ, اتنا یہ بھی نہیں کر سکتے. کرتے ہیں سر, میں آپ کو اگین بات بتا رہا ہوں کہ ہمارے سسٹم میں پرابلمز آتی ہیں, ہمیں انٹرنل اکاؤنٹیبلٹی کرنی پڑتی ہے. مین امپورٹنٹ چیز یہ تھی کہ اس وقت کے سیکرٹری ارشاد صاحب بھی, ہی واز آن بورڈ, مطلب ہی واز گیون اے ٹف ٹائم ایز ویل. اسی طرح سے ابھی جس طرح آپ نے یہ رپورٹ پیش کی جی آئی ٹی کی, یہ شہباز صاحب انویسٹیگیٹو جرنلسٹ ہیں, تو یہ رپورٹ انہوں نے لے لی, ورنہ یہ رپورٹ ابھی انہوں نے کسی کو سی سی نہیں کی. یہ رپورٹ انہوں نے ڈی سی کو, نہ سیکرٹری کو, نہ ڈی جی کو, انہوں نے رپورٹ پی ایف ایس سی کے لگا کے بھیج دی ادھر اپنے ڈی جی صاحب. ڈی جی صاحب سہیل ظفر چٹھا صاحب ہیں. ایک منٹ میں بتا دوں, یہ ٹھیک ہے ہمارے سورس ہوتے ہیں, ہم نے کبھی بھی کوئی ایسا جرنلسٹ سورس اپنے بتایا, تو کہنے کا مقصد ہے سر یہ آپ کے لیے جینوئن رپورٹ ہے, یہ اٹس اے جینوئن رپورٹ. ہماری وجہ سے آپ کو چیزیں ملتی ہیں, معاشرے میں یہ چیزیں ہوتی ہیں. اب رہی بات, یہ سر ڈی جی کو چلی گئی ہے, اور یہ ڈی جی پہ یعنی کہ ایکشن کے لیے کہہ بھی دیا ہے, یہ سارا کچھ ہو گیا. اب بات کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اب ابھی بھی براجمان, ہاں تو یہ سوالیہ نشان نہیں ہے سر. یہ آج ہی, کیونکہ آپ نے مجھے اس پہ ڈیٹ بھی نہیں لکھی ہوئی, کب یہ گئی ہے رپورٹ شہباز صاحب, مجھ پہ ڈیٹ مجھے نظر نہیں آ رہی. 28 مارچ 2022 کی رپورٹ ہے سر, یہ فورینزک والی گئی ہوئی. فرانسک والی پہلے ہو گئی. اچھا بس سر یہ ہمارے تک نہیں پہنچی. اٹ از ناٹ سی سی ٹو ڈپٹی کمشنر. 2022 میں یہ ہو چکی تھی کہ یہ بوگس. سر ہو سکتا ہے ان کیس کے بعد آپ 3-4 کیسز اور بھی لے کر آ جائیں کل مجھے ان کے پاس. یہ میں آپ کے پاس اس لیے آیا ہوں, آنے کا مقصد بھی یہ ہے کہ ایک شخص جو یہ کرپشن میں ملوث پایا گیا, تو وہ تو سر یہ آج ہی, دس اے گڈ تھنگ. میں ویری مچ تھینکفل ٹو یو ایز ویل, اینڈ تھینکفل ٹو شہباز صاحب ایز ویل کہ مجھے آپ نے یہ چیز آج دی ہے, یہ ڈاکومنٹ آپ نے مجھے دیا ہے, جو شاید یہ بتا رہے ہیں کہ 3-4 دن پہلے آیا ہے. یہ میں آج سیکٹری صاحب سے بھی شیئر کر لیتا ہوں. چاروں میں سے ایک تو وہ 2 موجودہ یہ فنانس آفیسر جو ہیں, یہ تو پہلے دن سے ہی ہیں, جتنی
इंक्वायरीज हैं, ये जब ये FIR हुई या जब ये इंक्वायरी लगी, ये तब भी यही पे फाइनेंस हुई है। अब इनके हाथ से तकरीबन 3 अरब से जायद चेकों के साइन हुए हैं, फॉर एग्जांपल इन इंक्वायरी के बाद, तो उनकी यानी कि सर पोस्टिंग्स जो है ना सर, अली भाई जो पोस्टिंग्स है ना सर, ये हम नहीं करते। ये जो लोग आते हैं हमारे पास, सेक्रेटरीज लगाते हैं लोगों को कि कोई बंदा DO फाइनेंस लग रहा है, CO लग रहा है, हमारे इवन के बाकी जो लोग भी लग रहे होते हैं, हम इन पे चेक एंड बैलेंस जरूर रखते हैं, लेकिन वो बीच में स्पेस मिल जाती है। लेकिन जैसी कोई बात पॉइंट आउट होती है, हम उसके बाद फौरन एक्शन लेते हैं। कि मैं अभी तक जहां तक महसूस किया कि आपके अपने में ये हाथ बंधे हुए हैं सर कोर्ट में, सर कोर्ट में ना, कोर्ट का इशू ये होता है, देखिए आपको पता है कि कोर्ट की तो हमें अब एक रिस्पेक्ट भी है। अब वो कोर्ट को आप और मैं चैलेंज नहीं कर सकते। अब जज का एक जो हमारा जुडिशियल प्रोसेस है, अब मैंने खिलाफ चला गया तो कोर्ट में जाकर स्टे ले लेंगे, फिर स्टे महीने बाद लगेगा, उसके बाद बारी आएगी, कभी वकील होगा कभी नहीं होगा, दीज थिंग्स टेक टाइम। मैंने आपको बताया कि स्टे पे चल रहा है तो हम उस पर तो कुछ भी नहीं कर सकते, जिसको हटाएंगे वो सुबह मैं कंटेम्प्ट भुगतूंगा जाके कोर्ट में कि आपने कैसे हटा दिया बंदे को। अच्छा सर, मुझे किसी ने बताया कि आपके एक अकाउंटेंट हैं रिजवान साहब, उनके कज़न हैं काशिफ, उनकी एक करीम इंटरप्राइजेस के नाम से कोई फर्म बनी हुई है, वहाँ पे उस फर्म के ज़रिए माहाना लाखों के बिल निकलवाए जाते हैं। अच्छा, ये मुझे अब किसी ने बड़े तस्दीक के साथ बताई है। और साथ उसने बताया कि डिस्ट्रिक्ट काउंसिल के जो अकाउंटेंट हैं मोहम्मद असलम अफजाल, हाँ जी, उनकी अपनी फर्म है गुड लक फर्म के नाम से, और उनके भी फर्म का यही मामला आता है, उनकी फर्म के नाम पे जो है वो करोड़ों रुपए के जो है वो चेक निकलवाए जाते हैं। इस तरह करें, DC ऑफिस के बिल अकाउंट ले ले, आज आपको कॉपी सारी प्रोवाइड करता हूँ। 4 महीने में 7.5 लाख का पेट्रोल आया है, 1.25 करोड़ की लाइबिलिटी पेट्रोल वालों की पड़ी है। वो कौन से वाले हमारे पेट्रोल पंप वाले बंदे हैं जिनसे हम पेट्रोल लेते हैं, आप उनसे जरा चेक कर लें। इस वक्त हमारा जो DC का बजट आता है ना सर, वो इतना का बजट है कि लाख रुपया, 2 लाख रुपया, 5 लाख रुपया, 10 लाख रुपया, बस इसके अलावा बजट ही नहीं है। ये बैठे हुए मेरे पीछे स्टाफ वाले, पेट्रोल का मेरे पास पैसे नहीं आते, हमारा 150 लीटर 200 लीटर पेट्रोल आता है जो ब्यूरो DC का बेहाफ के तौर पे मिल रहा है, ADC को भी इतने के पेट्रोल के पैसे मिल रहे हैं, 4 चीजों में पैसे आते हैं, स्टेशनरी में आते हैं। आपके अकाउंटेंट हैं रिजवान साहब? सर अकाउंटेंट नहीं, अकाउंटेंट भी है, एज एन AD प्लानिंग है, वो 10 साल से यहाँ काम कर रहे हैं। दिस इज नॉट माई अकाउंटेंट। जो कोई भी DC आएगा वो उसका अकाउंटेंट ही रहेगा। और उनकी कजन की ये मेरा ख्याल, सर कजन मुझे किसी को नहीं पता सर, किसके कजन कितने गाँव काड़े में है, कौन क्या करता है। अब मैं कजनों को सर नहीं जानता, मैं तो सिर्फ उस बंदे को जानूंगा जो मेरे ऑफिस तक बंदा है। कजन तो शहबाज साहब का भी दूर के रिश्तेदार होंगे मेरे ख्याल में। इनके रिश्तेदार शहरदारी है भाई, आपने जो इनके रिश्तेदार, इनके रिश्तेदार, ये चीजें जो हैं ये तो आप क्वेश्चन कर रहे हैं, आपने इसको कर लिया किसी ना किसी सोर्स से। हाँ वो मैं तो कह रहा हूँ सर, मेरे अकाउंटेंट जो होंगे ना, मैं आपको बता रहा हूँ, शहबाज साहब के वो रिश्तेदार हैं दूर के, मुझे ना करीब के दूर के। शहर में ना लोगों की रिश्तेदारी। रिजवान साहब बिल्कुल रिलेटिव है हमारे, लेकिन कहने का मकसद है, अब आपने क्वेश्चन किया, तो क्वेश्चन का अब आंसर या तो वो दे सकते हैं या डिप्टी कमिश्नर। मैं देता हूं सर आंसर। मैं तो अपनी वो दे सकता हूं कि ये मेरी रिश्तेदारी है कि नहीं है, मेरी तो इस हद तक है। मैं आपको आंसर कजन कौन सा उनका कजन, कजन का क्या नाम बता रहे हैं? और ये जो गुड लक एंटरप्राइजेज है, अच्छा गुड, इसके मुतालिक थोड़ा सा बताइएगा। और मुझे किसी ने बताया कि इनके जो नाम पे यहाँ पे चेक निकलवाए जाते हैं। और देखिए जो असलम है फाइनेंस ऑफिसर, उसके कजन की भाई की ये गुड लक है, वो चला रहे हैं। ये डिस्ट्रिक्ट काउंसिल, हाँ, इसको ये कंफ्यूज लग रहे हैं। हाँ, डिस्ट्रिक्ट काउंसिल उसको वो उसकी JIT की रिपोर्ट आई है, उसकी वो एक करप्ट ऑफिसर है जिसने करोड़ों रुपए जाली साइनों से करवाए, कोटेशन वर्क पे करवाए। और ये जो गुड लक बता रहे हैं, ये उसके कजन की भाई की चला रहे हैं। ये कह रहे असलम साहब है DO फाइनेंस, उसके कजन की है। और ये तो आपने प्रूव कर दिया ना सर, ये तो आज चली जाएगी रिपोर्ट। इट्स डन। गुड लक के नाम पे बहुत ज्यादा काम हुआ है, गुड लक के नाम पे करोड़ों रुपए निकले हैं, इसमें कोई शक नहीं। जो बनाने में गुड लक कंपनी ने बेड़ा उठाया हुआ है, कहा कि बेड़ा गर्क करते हैं। वो है बाकी किसी की रिश्तेदारी होना, हाँ वो सर एक चीज है, रिश्तेदारी। जीशान अनीम साहब क्रीम एंटरप्राइज के हवाले से कुछ है? क्रीम एंटरप्राइज रिजवान के कजन की है। अब क्रीम एंटरप्राइज ने कोई ऐसा बिल निकाला है तो वो खुद जवाब दे। हाँ, ऐसा है कोई बिल? तो वो तो सर बताएंगे उनके अकाउंट में। सर मेरे पास, मैंने बताया कि बजट ही नहीं है तो बिल कहाँ से निकालने हैं। आप इस तरह करें, मेरा पेट्रोल DC के पास 4 बजट सर बड़े होते हैं डिप्टी कमिश्नर। पेट्रोल का है, प्रिंटिंग पेट्रोल का कितना बजट होता है सर? ये अगर आपको यार कॉपी मंगवाना बजट सर 7 लाख रुपया 8 लाख रुपया आता है 3 महीने के बाद।
300 रुपए का पेट्रोल का। और मेरे बंदे काउंट कर लें, ADC F&P, ADC G, मैं खुद हूँ, मेरे एसीज को चाहिए होता है, स्टाफ के नीचे पेट्रोल है, हम 1.25 करोड़ एक तो पेट्रोल हो गया, अब 4 फंड गिनवाने लगे सर। दूसरा प्रिंटिंग एंड प्रेस में आता है फोटो कॉपीज का, वो आता है 2 लाख रुपया, 1.5 लाख रुपया, 26% टैक्स काट लें उसके अंदर, बाकी बचा 1.25 लाख रुपया। उसका आप हिसाब ले ले मेरे से, जितना का खर्चा इस कमरे में हो रहा है इससे ज्यादा खर्चा हो रहा है। आपको वैसे ये ऑफिशियली कितना वो ये स्टाफ मिला होता है आपके जाती इस्तेमाल के लिए? सर स्टाफ मेरे पास अच्छा खासा होता है, मतलब DC हाउस का अलग स्टाफ होता है, डिप्टी कमिश्नर ऑफिस का अलग स्टाफ होता है। ठीक है। और ये सरकारी व्हीकल्स और रहायश का भी मिली होती है ऐसी? कहाँ पे? यहाँ नहीं, ये इस ओहदे के साथ मिलती है। और कितनी ये सरकारी गाड़ियां होती हैं आपके पास? ये मैं अपने पैसे उसके लिए पूछ रहा हूँ सर। सरकारी गाड़ियाँ मेरे पास अभी 5-6 डिस्पोजल पे होंगी। अच्छा सर, ये आपने मुझे भी बताया, हम प्रोग्राम का सिलसिला वो आगे लेके चलते हैं। आपने बताया कि आपने स्पोर्ट्स पे बहुत ज़्यादा काम किया, आपने बताया कि यहाँ पे स्टेडियम्स बने, स्पोर्ट्स फंड की मद में करोड़ों रुपया जो है वो निकलवाए गए, ठीक है। और मुझे बताएं कि इसकी एक्टिविटी कहाँ पे हुई, मतलब कि हाँ, तो बहुत अच्छा क्वेश्चन है आपका सर। सर जो स्पोर्ट्स की एक्टिविटीज हुई है ना सर, आप बल्कि जाते वक्त वो डाटा भी लेके जाएं। हमने एक एक चीज़, मैंने सबसे बड़ा तो काम सर करवाया था ये अभी फ्लड लाइट ग्राउंड चल रहा है, इसका तकरीबन हमने 3 स्टेडियम्स हैं, एक खालिद शेरदी जिम्नेजियम बनाया, एक अब्दुल्ला खान सुमल साहब के नाम पे क्रिकेट अकेडमी बनाई, और एक हमने फ्लड लाइट्स लगवाने ग्राउंड। अच्छा सर, ये जो तामीराती फंड होते हैं स्पोर्ट्स के, ये अलग होते हैं, ये अलग होते और जो इवेंट्स आपने करवाने होते हैं ये इवेंट्स के नाम पे? सर इवेंट्स में इंटरेस्टिंग है, हमारे जो DSO साहब है ना सर, आपको मिलवा देते हैं, अगर हैं तो बुला लें, किसी जगह पे करीब है तो। नहीं वैसे अभी हाल ही में आपने कोई बड़ा स्पोर्ट्स इवेंट कराया? नहीं, तो फिर 2-3 मैं ये बताने लगा ना सर, जो रूटीन में हमारे इवेंट्स ना हर दूसरे दिन के इवेंट हो रहा होता है, कबड्डी के मैचेस हो रहे हैं, फुटबॉल के हो रहे हैं, हॉकी के हो रहे हैं, क्रिकेट के हो रहे हैं, ये इवेंट्स होते हैं थ्रू DSO सर। डिस्ट्रिक्ट सपोर्ट अफसर एक पुटअप करता है, आप आए मेरे पास, आप सोसाइटी के लोग हैं, आप कहते हैं जी कि मैंने एक इवेंट करवाना है कबड्डी का डिस्ट्रिक्ट लेवल का, हम AC को बुलाएंगे, हम DSO को मार्क कर देते हैं। DSO इज़ अ वेरी नाइस मैन, ये शरीफ आदमी है, उसका तो मैं आपको बताता हूँ, मेरे ख्याल में शहबाज साहब भी एग्री करेंगे। वो जाते हैं, सारी एक्टिविटीज़ उनके थ्रू होती हैं, वो उसके बाद बिल पुटअप करते हैं, और ये ट्राइज के यार पैसे मिनिमाइज खर्चा हो। बच्चों को हम कैश में नामा देते हैं सर, जो हमारा राइट है, उसमें हम 50,000 भी देते हैं। मैं आपसे ये पूछ रहा हूँ कि हाल ही में कोई ऐसा कोई इवेंट आपने करवाया है जिसमें स्पोर्ट्स एक्टिविटीज हुई हो? सर हर हफ्ते हो रहा होता है। मैं वही तो बता रहा हूँ, हर हफ्ते हो रहा होता है। अभी हमने कबड्डी का करवाया था, एक अभी हमने ये वकला के साथ डिस्ट्रिक्ट बार का इवेंट करवाया है, तो इन पे 2-3 लाख 4 लाख खर्चा होता है, और उसके अंदर इसमें आपके वो शील्ड्स आती हैं, उसमें ये चीज़ें आती हैं। अगर किसी का आपको कोई है इसका ऊपर कंप्लेंट एग्जैक्टली, तो मैं आपको चीज़ें प्रोवाइड कर दूँ। मैंने देखा है कि जो भी पैसे निकलवाने जाते हैं ये लाखों में तो नहीं, करोड़ों पे ही निकलवाता है सर। ये लाख करोड़ों में तो पता नहीं, इसका तो मेरे ख्याल में पूरे साल का बजट 2 करोड़ रुपए है स्पोर्ट्स इवेंट का ना सर। 365 डेज का बजट 2 करोड़ रुपए है, 26% आप टैक्स निकालें, बाकी बचा 1.5 करोड़ रुपया। 1.5 करोड़ अगर पूरे साल में चल रहा है, जिसमें हॉकी, क्रिकेट, फुटबॉल, सारे इवेंट्स हो रहे हैं, और उसके अंदर भी हमारे पास, मैं बता रहा हूँ कि DSO इज द मेन फोकल पर्सन। हमने अपने डिस्ट्रिक्ट काउंसिल में, बिकॉज ये इवेंट्स की परमिशन, जो DC होता है वो, मैं तो कहता हूँ कि वो जिले का ना बाप होता है, बिल्कुल मालिक होता है, बिल्कुल ऐसे। ठीक है। अगर उसके नीचे कोई बंदा इतनी करप्ट प्रैक्टिसेस में मुलविस है तो क्या सर स्पोर्ट्स में मेरे पास जो अभी मैं आपको बताया ना, अगर तो आपके पास कोई एविडेंस है, DSO साहब को बुला लें, कहीं करीब ही होंगे कहीं पे। हमारे DSO साहब सर एक अच्छे आदमी हैं, हमारे पास जो एविडेंसेस हैं हम वो इंशाल्लाह आपके सर, मैं तो कह रहा हूँ अच्छी बात है, जो चीज आप हमें गाइड कर देंगे कि हमारे से ये गलती हुई है, हम उसे माजरत भी कर लेंगे या उसको प्रोग्राम का हिस्सा नहीं बनाएंगे, और सर की इजाजत के साथ। सर तुसी भी को लिया को स्पोर्ट्स ही सर अली भाई, बात ये है कि जो डी साहब ने ये बताना चाहिए था कि हमारा बजट जो स्पोर्ट्स का होता है 2% होता है ऑफ द डेवलपमेंट बजट। यस, 2% होता है। फॉर एग्जांपल हमारे डिस्ट्रिक्ट काउंसिल में 3 अरब रुपया आया है, तो 6 करोड़ रुपया जो वो इस पे एक्टिविटी पे भी लगेगा और वैसे भी लगेगा। तो ये चीज़ें होती है। फिर वही आ जाती बात कि साबिक जो CEO थे शहजाद कुरैशी, जिन पे सर ने भी बताया इंक्वायरी चल रही है, तो उन्होंने भी एक कबड्डी मैच करवाया था जिसके 88 लाख रुपए एक कबड्डी मैच में निकले हुए हैं, जिसके पास ये मेरे पास वो उसका प्रूफ भी है। अच्छा, आपके पास होगा, मेरे पास हाँ, प्रूफ के बगैर। मैं बात बताता हूँ कि कहने का मकसद ये है कि वो विदाउट प्रूफ आप कैमरे के सामने बात नहीं कर सकते। ऐसे ही है। ये आज हमारा जो सोशल मीडिया पे या स्ट्रीम मीडिया पे खबर देनी और उसके जो कवानीन बन चुके हैं खास तौर पे, तो इस तरह की बात की नहीं जा सकती। तो कहने का मकसद उसमें 88 लाख में ये था कि वो पेंट हुआ, स्टेडियम हमारा जिना स्टेडियम में हुआ, वो पेंट भी हुआ, उस पर एक्टिविटी भी हुई, कबड्डी का मैच हुआ। तो उसकी मद में जो साबिक CEO थे उन्होंने 8.8 मिलियन की मद से पैसे। सर ये बड़ा इंटरेस्टिंग, मेरे लिए भी बड़ा शॉकिंग है। मैं शहबाज साहब से रिक्वेस्ट करूंगा कि मुझे वो डॉक्यूमेंट्स 88 लाख वाले दे, क्योंकि कबड्डी मैच में शायद मैं भी नहीं गया था। नहीं, आप वो DPO साहब ने, क्योंकि इन्होंने पाकिस्तान लेवल की टीमें बुलाई थी मेरे ख्याल में, मुझे याद पड़ता है, लेकिन फिर भी वो 88 लाख या 8 लाख भी जस्टिफाइड नहीं होना चाहिए भाई इसके ऊपर। तो
88 लाख तो बड़ी अमाउंट बता रहे हैं ना आप। अच्छा, बात यह है कि हमारा एक उकाड़ा का क्रिकेट ग्राउंड है जो आज से 10 साल पहले 4.1 मिलियन के राउंड बाउंड उसकी डीजी स्पोर्ट्स ने फ्लड लाइट्स लगवाई, और उकाड़ा में वो एक बदकिस्मती ये है कि वो लीगी एमपी है, उसने कब्जा किया हुआ है, और डीसी के ऑर्डर भी मौजूद है कि ये डीएसओ के हैंड ओवर किया, आज स्टिल ऑर्डर, लेकिन नाजायज़ कब्जा इसलिए कि उनकी गवर्नमेंट आ गई, वो एमपी है। और दूसरा इन्होंने क्या आसान किया, तो दूसरी बात इन्होंने फिर जिना स्टेडियम को इन्होंने डीजी स्पोर्ट्स को रिक्वेस्ट करके वहाँ पे तकरीबन 16-17 करोड़ का जो है फंड लेने के वहाँ पे काम हो रहा है। अगर दिखाते हैं, बल्कि आपको अभी जाके दिखाते हैं, हो रहा है। देखिए जो सही बात अच्छी चीज है सर, अप्रिसिएशन भी करें। मुंह पे भी कह रहा हूँ, क्योंकि उकाड़ा में देखिए एक्टिविटी होगी तो अस्पताल बैरान होंगे ना। अब लड़के वहां के बेचारे फिर रहे थे, उन्हें नहीं मिलती थी, उनकी सारी इनकम, डी साहब बैठे हैं, डीएसओ को बुला लें, उस ग्राउंड की सारी इनकम एक लीगी एमपीए ले रहा हो, कब्जा उसका हो, डिप्टी कमिश्नर की वो जगह हो सूबाई हुकूमत की, उनका ऑर्डर मौजूद हो कि ये डीएसओ के हैंड ओवर कर दिया जाए, और नहीं हो रहा तो हम वो भी बात करेंगे, और जो अच्छे काम कर रहे हैं वो भी हमें। सर बिल्कुल आपकी बात इसमें बजाय है। मैंने ना आपको बताऊं, जब असल में दो तरीके होते हैं नौकरी करने के सर। एक होता है कि आप लोगों में क्रिटिसिज्म ढूंढना शुरू करें, एक तरीका होता है कि आप अपना डेवलपमेंट करें, लोग खुद ब खुद देखेंगे कि क्या काम चल रहा है। उस ग्राउंड का बिल्कुल इन्होंने मुझे पहले भी पॉइंट आउट किया था कि इस ग्राउंड में ये, मैंने सर मेरी थोड़ी सी आप लापरवाही कह लें कि मैंने उसको अभी तक डॉक्यूमेंट्स ना मुझे शहबाज साहब ने प्रोवाइड किए, ना मैंने निगी रहनुमा से मांगे। क्या ऑफिस के ऑर्डर है, मैंने बताया कि मैंने नहीं देखे सर, मैं रोजे के साथ हूँ, मैंने कोई डॉक्यूमेंट नहीं देखे। चेयर के ऑर्डर है, मैंने कहा मेरी चेयर, क्रिकेट ये भी खेलते हैं हमारे साथ सर, ये क्रिकेट मेरे साथ भी खेलते हैं, इनके बेटे माशाल्लाह भी अंडर 19 में सिलेक्ट हुए हैं, ठीक है, इनके बेटे ये हमारे साथ मैच भी खेलते हैं, हार के भी गए हैं, ये बैठे हुए हैं मेरे से हार के गए हैं। मैंने क्रिकेट शुरू किया, मेरी भी चोट लगी उंगली पे, अभी हमने क्लब बनाया सर, 8 टीमें हमने शामिल की, 8 में 7 इन्होंने हमें सीरियसली नहीं लिया, इन्होंने हमें वैसे रखा। अब उसमें भी हमने 1 लाख रुपए इनाम दिलवाया उन लोगों से, पिज्जा ऑनलाइन को रिक्वेस्ट करके दिलवाया, उसमें सर हम फाइनल तक पहुंचे, हमने वो टूर्नामेंट भी खेला, इनमें से इनको बात का पता है। अब ये इनकी बिल्कुल वैलिड बात है कि उसमें अगर कोई पहला रिकॉर्ड मौजूद है, मेरी थोड़ी सी मैं भी कह लें नेग्लिजेंस कह लें, मैंने उसमें नहीं किया। मेरे पास ये वाला ग्राउंड था, ये बच्चे आते थे, मैं सर शाम को मोहल्ले के बच्चों से क्रिकेट खेलता हूँ, कोई बच्चा मेरा अफसर नहीं होता, ये गली मोहल्ले के बच्चे हैं। हमने इनसे अभी एमबी स्पोर्ट्स वाला एक लड़का दोस्त है मेरा, उसको मैंने रिक्वेस्ट की, 10 लाख का सामान था, 5 लाख रुपए मैंने उनसे सामान 5 लाख लिया, और 5 लाख जिन्होंने डोनेशन दी है ये उन बंदों को भी जानते हैं। चले हमने लास्ट में इसे कमेंट कर दो कि इनके जो इन्होंने बात की है कि जो शरीफ आदमी हो वो किसी चीज पे भी कब्जा कर सकते हैं। नहीं तो ये शरीफ आदमी तो नहीं, हमारे साथ मिलकर खेले, आप खेलने के लिए आदमी है नहीं, उसका कब्जा है, वो जितनी इनकम उस, देखे मेरी बात सुने, आम क्लबों के पास 3,000 नहीं होता, वो बच्चे तो स्टूडेंट हैं, वो कहाँ से पैसे देंगे, वो एक मैच का 3,000 रुपए ले रहा है, 2 टीमों से 6,000 ले रहा है, और जो फ्लड लाइट है, डिप्टी कमिश्नर साहब के पास रिक्वेस्ट करके दरखास्त दें या डीएसओ के दे, तो वो मानते ही नहीं है। फ्लड लाइट के पैसे वो लेते हैं, जनरेटर हमारा लगा हुआ है सूबाई हुकूमत का, डीजी स्पोर्ट्स के वहाँ पे फ्लड लाइट्स हैं, ग्राउंड सूबाई हुकूमत का है, तो मुझे ये बताएं वो किस मद में पैसे ले रहे हैं। सर मैंने ये बताया कि आपको फिर बताया कि ये सूबाई हुकूमत बिल्कुल सर है, आपकी बात यहाँ मैं मान लेता हूँ। मैंने आपको बताया कि मैंने पास में नहीं देखा, शहबाज साहब से ने मुझे वर्बली बहुत दफ़ा ही बात बताई है, मैं एग्री भी करता हूँ, ना मैं डॉक्यूमेंट्स दे सकता। मैंने कहा बच्चे क्रिकेट खेल रहे हैं, ये भी वहीं खेलते हैं आसपास, इनका उधर उसने फीस लगाई हुई है ना सर, मैं ये आज चेक कर लेता हूँ। सर साबिक जो डिप्टी कमिश्नर इरफान अली साहब थे, उन्होंने स्पेशल एजुकेशन स्कूल जो हैं उनके कोई यूनिफॉर्म का कोई टेंडर था मनसूख कर दिया, ठीक है, और मनसूख करने की वजह ये थी कि वो उसमें कुछ इश्यूज थे, कुछ इलीगल चीज़ें थी। आपने आके वही जो है टेंडर जो मनसूख शुदा था उसको आपने जारी। सर ये बिल्कुल ऐसी बात नहीं है, अगर आप कहेंगे तो ये हम आपको डॉक्यूमेंट्स दे देंगे। असल में स्पेशल एजुकेशन से हमारा वैसे बड़ा प्यार है। अगर आप उकाड़ा में लोगों से पूछे ना, जो प्रिंसिपल्स हैं, 9 प्रिंसिपल्स हैं, हमने इस दफ़ा इनके लिए रिंग फेंस बजट भी लिया, इनको इनामात भी दिए। मेरे पास जब ये मैडम आती है ना सर, 2 चीज़ें काम की, या काम रोक लें या काम कर लें। आप इस पर बिल्कुल इस केस के ऊपर इंक्वायरी भी बना लें, आप उनके डॉक्यूमेंट्स भी मैं आपको प्रोवाइड कर देता हूँ। मेरा हाथ ये होता है कि इन्होंने जब ये बात मुझसे मिले आके, टेंडर में सर यहाँ होता है कि पुराने टेंडर वाले बंदे नहीं चल रहे होते, जब कोई नया बंदा बाहर से आता है आके चेक करता है तो यहाँ को किसी को छिपी नहीं होने देता। जब हम आए, ये बात है जब मैं नया पोस्ट यहाँ पे हूँ ना, पोस्टिंग हुई है हमारी, उस वक्त हुआ कि वो टेंडर्स वाले बंदे आए, हमारे से भी मिले आके। ये एक कमेटी बनी होती है जिसके अंदर 10-12 लोग होते हैं, डिप्टी कमिश्नर का इसमें कोई रोल नहीं होता, वो कमेटी ने, और वो कमेटी में स्पेशल एजुकेशन के लोग भी हैं। मैंने इसको इन पर्सन भी इंक्वायर बाद में किया इस मैटर तो बता रहे हैं कि वो लो क्वालिटी कोई नहीं सर आज तक इस ऑफिस में, हाँ प्लीज, आज तक सर इस ऑफिस में एक बंदा भी मेरे पास ये कंप्लेंट लेकर नहीं आया डायरेक्ट
کہ कुछ चीज़ लो क्वालिटी है। आपको मैं ऑन कैमरा बता रहा हूँ कि मेरे ऑफिस में मैं 2 घंटे बैठता हूँ 11 से 1 बजे, अगर आप जाके देखें तो बोर्ड लगा होगा 11 से 1 बजे मेरा दरवाज़ा बंद नहीं होता। मेरे ऑफिस में अगर आप बैठेंगे तो मेरे ऑफिस के बाहर कुछ 50 बंदा खड़ा होता है मिलने के लिए। सर मैं ये पूछ रहा हूँ कि जो साबिक डिप्टी कमिश्नर थे उन्होंने किस बुनियाद पर इसको मनसूख किया और आपने किस बुनियाद? सर मुझे नहीं इस बात का, अभी भी मैं आपको बता रहा हूँ। आपको लगता है कि उसको आप कैंसिल करके दोबारा एक ऐड देते, दोबारा उस पर जो है आप नहीं, उस वक्त सर ये बिल्कुल नहीं हो सकता था, बिल्कुल नहीं हो सकता था। 30 जून से पहले बजट लैप्स कर जाता है, वो पैसे लैप्स कर जाते हैं। अगर पैसे लैप्स कर जाएं तो दिस इज अ फेलियर ऑफ द एडमिनिस्ट्रेशन। मेरे पास कहीं पे ऐसी चीज को नहीं है कि उन्होंने कैंसिल किया। और अगर मैंने उसको, आप बताएं कि किसी बंदे के आप 9 जगह जाएं जहां टेंडर हुआ, जिन चीजों को मिली, मैं आपको 9 प्रिंसिपल्स के नंबर देता हूं, उनसे आप अफजाल उनसे नंबर मंगवा के दें, सब लोगों के प्रिंसिपल्स के, आपको वहां नंबर देते हैं, आप उन 9 प्रिंसिपल्स को खुद फोन करें और खुद वेरीफाई करें। अगर कहीं प्रॉब्लम है तो आपने मुझे बताना, क्योंकि स्पेशल एजुकेशन को लेकर वो तो हमारी सर जान है, बच्चे, वो बच्चे तो सर हमारी जान है। आपको मैं बताऊं, वो बच्चे, इनके लिए तो हमने स्पेशल फंड्स बनाए हुए हैं। इनको हम पता नहीं कहाँ, अभी हमने एक अब इवेंट हम कर रहे हैं, शायद आपको पता कि नहीं पता, हम कैंट के साथ मिलकर अलनूर स्पेशल एजुकेशन इनका है, हम अलनूर स्पेशल एजुकेशन स्कूल है, जो हमारे कंसर्न यहाँ के जो कैंट के लोग हैं, दे आर वेरी मच एंथुसियास्टिक अबाउट स्पेशल एजुकेशन पीपल। हम उनके साथ मिलकर एक प्रोजेक्ट कर रहे हैं। अभी हमने उनको एक गाड़ी लेके गिफ्ट की है जो बच्चों के लोकर जाएगी स्कूल्स को पढ़ाने के लिए, वो भी हमने फिलैंथ्रोपी से लिया, और ये सबको जानते हैं जिन्होंने उसके लिए पैसे दिए। सर ये महकमा हेल्थ में आप ही के दौर में मेडिसिन की वो DTL, आपको पता लग गया मैं क्या बात करने का, मैं पहले वाले मैं इसीलिए वो इसलिए कहा था कि अगर वो स्पेशल चाइल्ड जो सीओ एजुकेशन का मामला था वो हुआ तो ब्लंडर था। इरफान अली काठिया साहब ने जब मेरे साथ बीपर दिया था चैनल पे, तो उन्होंने वहां पे ऑन कैमरा ऑन लाइव बीपर में कहा था कि इसको मैं अभी मनसूख करता हूं, और उन्होंने रिटर्न मनसूख भी करवा दिया था। उस पे खत्म। क्या वजूहात क्या थी? वजूहात ये थी कि हमने यूनिफॉर्म 3 महीने पहले तो ऑलरेडी एक टेंडर दिया था, तो फिर टेंडर क्यों दिया था उन्होंने? वो टेंडर दिया था पहले, तो 3 महीने पहले वो टेंडर की यूनिफॉर्म अभी मसलन तकसीम नहीं की गई थी बच्चों को, जूते, बैग और यूनिफॉर्म, तो नया टेंडर लगा दिया। इस मद में उन्होंने टेंडर मंसूख किया गया। और दूसरी बात, जो साबिक सीओ एजुकेशन की बात कर रहे हैं ना आप, जिसकी बात नहीं कर रहे हैं टेंडर वाली, उनकी तो भाई MCB की मेरे पास अभी भी स्टेटमेंट मौजूद है, जो अपनी वो फैमिलीज के लिए अपने क्लर्क के जरिए जो मैं बता रहा हूँ, क्लर्क के जरिए उन्होंने पैसे मंगवाए, और 1 करोड़ 53 लाख की ट्रांजैक्शन मौजूद है। सर ये आपकी बात बिल्कुल ठीक है सर, ये आपकी बात इसमें ये है कि वो बता रहे थे कि साबिक CEO एजुकेशन ने अपने क्लर्क के जरिए लाखों रुपए की रकम सर ये आपकी बात बिल्कुल ठीक है। आप ये बात भी सर आप ये भी बताएं कि इस पे डॉक्टर जिशान ने इंक्वायरी कमेटी बनाई थी, जिस पे लोगों को वो हुआ कि जी ये इंक्वायरी कमेटी ठीक नहीं है। फिर मैंने ही कमिश्नर साहब को लेटर लिखा कि सर अपनी सरबराही में कमेटी बनाएं, डिस्ट्रिक्ट में रखे ही ना इस बात को। अच्छा, जिशान नीव साहब ने ये कर दिया, वो इनके डर से एक अच्छी डिवीजन में चला गया भाई गुजरात। ये तो मेरा सर नहीं लेना देना ना सर, यानी कि वो ना ये जब इन्होंने लगाई उसको तरक्की दी है सर, मैंने तो नहीं देनी ना सर, मेरे पास वो सीओ ग्रेड 19 में, मैं 18 में हूँ सर, मैं 18 में हूँ, वो ग्रेड 19 का ऑफिसर है, ग्रेड 19 की पोस्टिंग सीएम ऑफिस का। प्रूफ थे जो 1 करोड़ 53 लाख में उन्हें अपनी फैमिली से, और उसका क्लर्क भी कह रहा है। एक बड़ी अच्छी बात ये कि जब इंक्वायरी एक मसला मेरे पास आता है ना सर, हमारे ऊपर ये जो बाकी डिपार्टमेंट्स है ना, हम उनके साथ कोऑर्डिनेशन का रोल प्ले करते हैं। सीईओ मैं एडमिनिस्ट्रेटर जरूर हूँ, सीईओ का कोई प्रॉब्लम आएगा तो विल टेल सेक्रेटरी। अगर आप मुझे कहें तो मोबाइल की चैट दिखा सकता हूँ, तो मेरे जो सेक्रेटरी साहब से पड़ी होगी, मेरे पास रिकॉर्ड भी है, अगर आप कहेंगे तो मैं दिखा सकता हूँ सेक्रेटरी साहब के साथ कि सर इसको आप यहाँ से ले जाएं। मैंने ट्रांसफर नहीं करना है सर, सीएम साहब का ट्रांसफर, 19 ग्रेड एंड अबव पोस्टिंग सीएम करता है, सेक्रेटरी भी नहीं करता। हमने कहा सर इसको ले जाएं, उन्होंने मेहरबानी हमसे की, हमसे वो ले गए। अभी जो सीईओ साहब है वो एक शरीफ आदमी है, बाकी वो सख्त जरूर है। बता रहे हैं कि ये 1-2 साल बाद मसले बाहर ये बता, हाँ ये बात बता रहा हूँ, ये अभी मेरा ख्याल है, ये बता देंगे, पता नहीं वो कैसा बंदा है, ये तो ये बताएंगे, मेरी नजर में वो बेहतर है। ये वैसे इसकी ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड सर, ये रिकॉर्ड मौजूद है, ये मैंने भी देखा हुआ है, ये हमने ही एंटी करप्शन में केस भेजा है, मैंने ही भेजा है सर, मैं आपको बता रहा हूँ, मैंने ही भेजा है, और ये मेरे से नाराज होकर भी गए हैं। मतलब जब हम इनसे ऐसा करते हैं तो हमसे दोस्ती आई रहती है। आप के दौर में मेडिसिन की वो जो DTL की फेलशुदा रिपोर्ट के बावजूद जो है वो तमाम अदवायात जो हैं वो डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल, DHQ, जो तमाम जितने भी ये मुतलका अस्पताल थे वहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट कर दी गई, जो है बच्चों को पिला दी गई, इस्तेमाल हो। अली भाई मैंने आपका बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आज आप तशरीफ लाए और मेरे दिल की सारी बातें आपने करा ली। ये रिपोर्ट मैंने देखी सर, मैं तो कह रहा हूँ ये सर, ये शहबाज साहब ने ब्रेकिंग न्यूज चलाई थी, पूरे पंजाब में हलचल मच गई थी,
مجھے سیکٹری صاحب کی کال ہے کہ یار یہ کیا ہو گیا ہے. ہم نے کہا سر یہ رپورٹ ڈاکٹر ذیشان نے مکلم خود 3 ماہ پہلے آپ کو بنا کے بھیجی تھی کہ پچھلا جو سی او ہے میرے سے پہلے والا سر یہاں پہ ایسے ایسے نمونے کر کے گئے ہیں کام کیا آپ کی سوچ ہے. ہم نے سر اس کو ڈسمسل فرام سروس کر دیا بندے کو. اچھا اس کو ہی جو اب کیا نام ہے اس کا مہار نام تھا نا اس کا سر, اس نے اب ایک یہاں پہ ایک ریکروٹمنٹ کی 94 لوگوں کی, وہ بھی کیس کل اینٹی کرپشن میں چل رہا ہے. اس میں 4 نابینا تھے چوکیدار, ٹھیک ہے 4 نبینا چوکیدار تھے, عورتیں چوکیدار تھیں. اب عورتوں کی چوکیداری کریں گے وہ چوکیداری کریں گے. اس نے 54 لوگوں کی, میں نے ہائی کورٹ میں کنٹیمپٹ 94 سر 94 لوگوں کو ریکروٹ کروایا اور آپ بتا رہے ہیں وہ اسکینڈل تھا. صحیح میں جب دیا نہیں آیا سر, میں نے اس کے بعد ہائی کورٹ بک دی, 12 دفعہ میں ہائی کورٹ جا چکا ہوں. وہ لوگ جا کے کورٹ میں کھڑے ہوتے ہیں سر, ڈی سی صاحب ہمارے آرڈر نہیں کرتے. میں نے سر وہ کینسل کر دی ریکروٹمنٹ, ساری کینسل کر دی. سر یہ ذرا یہ بتائیں کیا اسکینڈل. اچھا یہ والا بتا دوں, اب آپ کو یہ بتا دوں اس پہ آتے ہیں, وہ ذرا بتا دیں کہ اس نے کیا 94 کن سر. وہ ایسے ہی تھا جب پچھلی گورنمنٹ میں جب لوگوں کی ریکروٹمنٹ کی گئی نا سر, میں نے بھی کی اس وقت ریکروٹمنٹ, میں چکوال میں تھا. ریکروٹمنٹ ہر جگہ ہوئی ہے لیکن ہم نے بڑے ڈسپلن طریقے. انہوں نے سر وہ 4 کے نابینا تھے, پیسے پوسے سر لیے گئے تھے, اس میں تو کوئی دوسری بات نہیں ہے. لیکن اس گورنمنٹ کی بات نہیں ہے, پچھلی ٹنور کی بات ہے. اور کسی گورنمنٹ 4 نبینا لوگ بطور گارڈ, اس میں 4 جو تھے اس میں چوکیدار ٹائپ تھے, مطلب نبینا بندے انہوں نے ڈسیبلڈ کوٹے سے بھی نہیں رکھے تھے, ویسے رکھے ہوئے تھے. تو وہ ایک تھا فراڈ. اور خواتین کو بھی گارڈ, خواتین سر چوکیدار عورتیں رکھی تھی سر, ٹھیک ہے پڑے بغیر. وہ میں نے سر کینسل کر دی ہے. ہائی کورٹ میں نے بک دی ہے, بیزتی میں نے کروائی ہائی کورٹ جا کے, آپ کینسل کر رہے ہیں, بیچ میں سے باقی لوگ بھی اڑ گئے. یہ میں ذرا آپ کو بتا دوں جو آپ پوائنٹ کر رہے ہیں سر. یہ نا ہمارے جو سی او صاحب ہیں نا سر, یہ ہوا یہ ہے کہ جب شہباز صاحب نے اس پہ ورکنگ کی, ہماری کہیں سے رپورٹ, میں نے 2 ماہ پہلے رپورٹ نکالی کہ سر ایک ڈی ٹی ایل پاس نہیں تھا ہم سے پہلے, یہ پرانی پچھلی گورنمنٹ میں پرچیز. ذرا بتا دیں تاکہ آڈینس کو پتہ لگے. ڈرگ ٹیسٹنگ لیب سر ہماری ایک ہے, میں ڈپٹی سیکرٹری ہیلتھ بھی رہا ہوں اس سے پہلے نا سر, تو مجھے سب کا سسٹم, میں ڈاکٹر بھی ہوں سر. ایک سسٹم ہوتا ہے کہ جب آپ کو رپورٹ ملتی ہے نا دوائیاں, اس سے پہلے اس کا سیمپل نکالتے ہیں رینڈم, وہ بھجواتے ہیں ڈی ٹی ایل کے لیے. جب وہ پاس ہوتا ہے اس کے بعد ہی ڈسٹریبیوٹ کرتے ہیں. نارمل فنامنا یہ ہوتا ہے کہ 100 بوریاں 100 چیزیں آئیں, 2 وہاں بھجوا دی, 2 وہاں بھجوا دی, 2 رپورٹ آتی رہے گی. وہ جب رپورٹ آتی ہے ہو سکتا ہے کسی کا فیل نکلے, جب فیل نکلا تو انہوں نے واپس کلیکٹ نہ کی دوائیاں. وہ اس وقت نہیں بروکسل کا سیرپ تھا سر, اس میں ایسی کوئی اللہ معاف کرے بڑی چیز نہیں تھی, کھانسی کا سیرپ تھا, اٹ واز ایکسپائرڈ, اس کی ڈی ٹی ایل پاس نہیں تھی. وہ کہیں پہ انہوں نے جب یہ پیمنٹ پہلے کی, 2-3 چیزیں اور بھی تھیں, کچھ وہ کریمیں بھی تھیں, اور نہیں ایک چیز کا مجھے مین تھا, یہ اس وقت انہوں نے اسکینڈل بریک کیا تھا نا ہماری رپورٹ پہ. یہ ایکچولی بات پتہ کیا ہے, ڈی ٹی ایل کی جو رپورٹ سے پہلے آپ کوئی بھی میڈیسن تقسیم نہیں کر سکتے, بالکل نہیں کر سکتے. دوسری بات, آپ ڈی ٹی ایل کی رپورٹ کے پہلے یعنی کہ آنے سے پہلے آپ کسی بھی کمپنی کو بل نہیں دے سکتے, چیک نہیں دے سکتے. یہ دونوں کام ہوئے ہیں. تیسری بات ازیتھرومائسین ہے, سیرپ ہے. اب ڈاکٹر صاحب خود ڈاکٹر رہے ہیں, مجھے یہ بتائیں کہ جو سب اسٹینڈرڈ میڈیسن ڈکلیئر کر دی جائے, ایک کریم تھی جلے پہ لگانے والی, وہ انفیکشن نہیں کرے گی. بالکل ہوگا سر. تو یہ کہنے کا مقصد ہے کہ سب اسٹینڈرڈ جب ڈکلیئر کر دی ہماری لیبارٹری نے, اس کے بعد وہ تقسیم بھی ہوئی, بی ایچ یو میں بھی گئی, ٹی ایچ کیو میں بھی گئی, ڈی ایچ کیو میں بھی گئی, اور 50% سے زیادہ میڈیسن لوگوں نے استعمال کر لی تھی. اس پہ میرا بڑا ورک ہے. اور دوسری بات, یہ موجودہ جو سی او ہیں ان کے چیک پہ سائن موجود ہے, جو میں آپ کو دوں گا, ساتھ لگا ہوا ہے اس کے, 2.2 ملین کا جو چیک تھا, یہ موجودہ سی او جو ڈاکٹر سیف ہے ان کے بھی ہے. اور بدقسمتی یہ ہے کہ آج چلے میں مان لیتا ہوں کہ ساری جو نااہلی تھی وہ پرانی سی او کی تھی. مجھے یہ بتائیں, اکاؤنٹنٹ وہیں سیٹ پہ براجمان ہے, جس نے سائن کروانے ہیں. اگر ڈی صاحب کے پاس کوئی سگنیچر لینے لاتا ہے تو وہ اکاؤنٹنٹ نے لے کے آنا, پہلے تو اکاؤنٹنٹ نے کرنے ہیں نا, بعد میں آ کے ڈی سی صاحب نے کرنے ہیں. تو کہنے کا مقصد وہ اکاؤنٹنٹ بھی موجود ہے. جس اسٹور کیپر نے یہ میڈیسن تقسیم نہیں کرنی تھی ڈی ٹی ایل رپورٹ سے پہلے, اس نے بھی کی, وہ بھی سیٹ پہ بیٹھا ہے. تو یہ کیا دورہ میں آ رہا ہے سر؟ میں آپ کو بتاتا ہوں. سر دیکھیں, جو بندے جہاں لگے ہوتے ہیں نا سر, میرے آفس میں یہ پیچھے میرا اسٹاف کا بندہ ایس این میں بیٹھا ہے, یہ 5 سال سے کرسی پر ہے. یہاں صرف ڈی سی آتے ہیں اور جاتے ہیں. جو لوکل لوگ ہیں نا سر, وہ افسر یہی ہیں. میں نے کہتے تعلق ان سے بنا کے رکھے, ڈی سی نے تو مہینے بعد چلے جانا یہاں سے, اور دل میں رکھتے ہیں. کسی کے پاس سر کون اکاؤنٹنٹ لگا ہوا ہے؟ میرے پاس سر ضلع میں نا کوئی تقریباً آپ سمجھے 13,000 ٹیچرز ہیں. ٹھیک ہے, میرا جو سیٹ اپ ہے وہ اتنا وسیع ہے. ڈپٹی کمشنر کے پاس 40 ڈپارٹمنٹس ہیں. کس کے پاس کون سا اکاؤنٹنٹ ہے, کس کے پاس نہیں ہے. سیف صاحب کو بلا لیتے ہیں, سی او کو, سر آپ ان کی شکل دیکھ لیں, اگر آپ کہیں کہ انہوں نے کچھ فراڈ کیا ہوگا تو آپ بتا, صرف دیکھ کے بتا دیں. یہ پوچھ رہا ہوں کہ سر میں اس کا آپ کو جواب دینے لگا, سر میں آپ کو جواب دینے لگا. اس پہ کوئی ایکشن؟ سر میں بتا رہا ہوں, اسی دن جب انہوں نے نیوز بریک کی, انہوں نے منسٹر ہیلتھ جاوید اکرم صاحب کے سامنے نیوز بریک کی, انہوں نے اپنے لیول پہ وہیں کمیٹی بنا دی, اسی لیول پہ. ہمارے سے تو بات ہی نہیں ہوئی نا سر, کیونکہ پرچیزنگ ہوتی ہے, ڈیٹیل وہاں سے آتا ہے. وہ کمیٹی بنا دی گئی. اس کمیٹی میں سر انہوں نے جو قصوروار پایا نا, پچھلے سی او کو پایا, بالکل پایا, اس پہ انہوں نے اس کو ڈسمسل فرام سروس کر دیا ہے میری آخری اطلاع کے مطابق. بٹ آئی ایم ناٹ ان ٹچ, میں آپ کو دوبارہ چیک کر کے بتا دوں گا, کیونکہ جو سی او جو سیکرٹری صاحب ہیں, از اے ویری اسٹرکٹ مین آن دیٹ تھنگ, اور ہمارے ساتھ ان کی ویری کائنڈ, کہ ہر بات ہماری سنتے بھی ہیں, رابطے میں بھی رہتے ہیں.
اس پہ میرا خیال ہے جو مجھے اب تک خبر تھی کہ ان پہ انہوں نے ایکشن بھی لے لیا تھا, اس میں ڈسمسل بھی کر دی تھی. اس سی او صاحب کا کیا قصور ہے یہ بھی ان کو پتا ہوگا. میرا خیال ہے کہ ان سے جو چیک کی پیمنٹ ہوئی نا سر, جس طرح آپ کے پاس روٹین میں پیمنٹس آ رہی ہوتی ہے, ایک 35 لاکھ کی چیک کی پیمنٹ تھی جو انہوں نے کی تھی, اس کے بدلے میں دوائیاں ہم نے ریپلیسمنٹ میں لے لی ہیں. ڈرگ کا فیل ہونا, ڈی ٹی ایل کا فیل ہونا, یہ پچھلے سی او کو دوائی بانٹنی ہی نہیں چاہیے تھی جو اس نے بانٹی. لیکن یہ سی ایم صاحب پورا ضلع کیسے لوگوں کے ہاتھ سر, محسن نقوی صاحب نے سر اس پہ ایکشن بھی لیا. اچھا, اس میں ہماری خوش قسمتی ہے کہ ڈپٹی کمیشنر بھی ڈاکٹر ہے, تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ اس کی حساسیت کو زیادہ سر میں تو یہی تو بتا رہا ہوں کہ دوائی کے نام پہ آپ زہر دے رہے ہیں. ہاں, اب یہ بیٹھے ہوئے شہباز صاحب کو بتائیں گے کہ پہلی دفعہ اوکاڑا کی ہسٹری میں پہلی دفعہ ہم نے پراپر پرچیزز کی ہیں. کوئی بندہ آکسیڈل پرچیز نہیں کرتا, کوئی برانولا نہیں لیتا, کوئی دوسری چیزیں ٹرپ سیٹس نہیں لیتا, وہ چیزیں لیں گے جو استعمال ہی نہیں ہوتی ہیں. ہم نے سارا بجٹ ابھی 70-80 کروڑ کی پرچیزز کی ہیں. آپ کے سامنے بات کر رہا ہوں. وینڈرز کو بلاتے ہیں, میں سامنے بیٹھتا ہوں کہ بھائی انہیں پکڑاتا ہوں کہ یہ تمہارا کانٹریکٹ ہے, تم سے کسی نے پیسے تو نہیں مانگے؟ وہ بتا کے جاتے ہیں ہم سے کسی نے پیسے نہیں مانگے. میرے جتنے ضلع کے کانٹریکٹرز ہیں آپ کسی کو بلا کے پوچھیں, پورے ضلع کے کانٹریکٹرز, یہ دورہ والوں کو بھی پوچھ لیں, یہ جو ضلع کونسل والے ان سے بھی پوچھ لیں کہ ڈی سی آفس کے اندر آپ نے آج تک, سب سے میں جانتا ہوں, میں شکلوں سے پہچانتا ہوں لوگوں کو, اب تو ہم کسی کے ایک پیپر کے بھی روادار نہیں, ایک فوٹو کاپی پیپر. سر آپ کے ایک اے سی ہیں, اے سی دیپالپور, انہوں نے یہ صوبائی حکومت کی کچھ 46 ایکڑ بھیج دیے. نہیں سر, میرے پاس یہ بھی ہے, کوئی آپ یہ خبریں لے کر آتے ہیں انٹرسٹنگ چیزیں, اگر مجھے پتا ہو کوئی ڈاکومنٹ اس کا مل جائے گا سر مجھے ابھی, میں آپ کو دوں گا, ابھی دیں, یہ دیں مجھے ڈاکومنٹ, میں تو کہتا ہوں ابھی دیں. 4 ماہ ہو گئے. شہباز صاحب آپ نے مجھے کوئی بتایا کبھی اس کا؟ سر آپ اس پہ انکوائری بھی کر رہے ہیں, شاید آپ نے کون سے وہ نہیں, سرکاری سے نہیں, آپ دونوں کنفیوز کر رہے ہیں. 2 پارٹیز کا پرائیویٹ میٹر تھا, ایک قبضے کا میٹر تھا جس کے اوپر ہم نے انکوائری لگائی ہوئی ہے, بالکل لگائی ہوئی انکوائری. 38 کے خلاف لکھ کے بھی بھجوا دیا سر. میں نے ابھی اے سی کے خلاف لکھ کر نہیں بھجایا, انکوائری میں نے 4 بندے بٹھائے ہیں. وہ یہ تھا سر کہ ایک زمین کسی نے بیچی, اس کی آگے ہوئی, انہوں نے اس زمین کا جو قبضہ دلوایا تھا نا, جو میرے پاس نیوز تھی, وہ دوسری پارٹی کو بتائے بغیر دلوایا تھا. ہماری ڈی پی او صاحب کے سر انڈرسٹینڈنگ یہ ہے, پہلے دن سے 15 مہینے سے ساتھ ہیں, کوئی ضلع میں قبضہ پولیس کا بندہ نہیں جائے گا بغیر ریونیو کے, اور کوئی ریونیو کا بندہ نہیں جائے گا بغیر پولیس کے, اور مجھ سے پوچھ کے جائے گا. یہ میٹر میرے نالج میں نہیں تھا, اس کی میں نے انکوائری بالکل ہولڈ کی ہے. اس میں دونوں طرف جو وکیل ہے نا سر, ایک صدر بار ایکس ہے, ایک صدر بار موجودہ ہے. اچھا, تو کیس کی سینسٹیوٹی آپ خود دیکھ سکتے ہیں. وکلا کا معاملہ بھی ہے, لیکن وکلا کا معاملہ بھی کہ دونوں وکلا تگڑے وکیل ہیں, وہ دے کین جسٹیفائی دیئر کیس کے مسئلہ کیا ہے. اماؤنٹ کیس کی کوئی ہوگی زمین کی 4-5 کروڑ روپیہ, لیکن 2 پرائیویٹ پارٹیز کا میٹر ہے سر. بہت شکریہ سر آپ کے وقت کا, اور یہ تمام سوالات جو ہے ڈی سی صاحب سے اس سے پہلے شیئر نہیں کیے تھے, اور مجھے بڑا اچھا لگا, انہوں نے بڑا ویلکم کیا تمام سوالات کو, جو ہے ہنس کے اور بخوبی اس کے جوابات دیے. آپ اپنی رائے سے میں آگاہ کیجیے گا کہ آپ کتنے مطمئن ہیں ان جوابات سے. تب تک کے لیے اپنے میزبان علی حمزہ کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.